अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सूरह बकरा आयत नंबर 177। और सबसे पहले हम इस आयत का खुलासा देख लेते हैं। और साथ ही मैं ये भी आप लोगों को बताती चलूँ कि ये आयत जो है उन आयात में से है जिनमें बहुत से अमाल हसना और अखलाक आलिया को एक जगह जमा फरमा दिया गया है। तो सबसे पहले अल्लाह ताला इस आयत में फरमा रहे हैं कि नेकी मशरक़ या मगरब की तरफ रुख कर लेने में नहीं है, बल्कि असल नेकी तो सबसे पहले इंसान का अकीदा दुरुस्त हो, फिर नेकी अच्छे मामलात में है, नमाज और ज़कात अदा करने में है, और अहदों को पूरा करने में है, और मुसीबतों के वक़्त सब्र करने में है। तो अब देखते हैं जी इस आयत का तर्जमा। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, सुब्हानका ला इल्मा लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम। लैसल बिर्रा, नहीं है नेकी, अन तवल्लु, ये कि तुम फेर लो, वजूहकुम, अपने चेहरों को, किबलल मशरक़ी वल मग़रबी, मशरक़ की तरफ या मग़रब की तरफ, वलाकिन्नल बिर्रा, लेकिन नेकी ये है, मन आमना बिल्लाही, कि कोई शख्स अल्लाह पर ईमान लाए, वल यौमिल आखिरी, और आखिरत के दिन पर, वल मलाइकती, और फरिश्तों पर, वल किताबी, और किताबों पर, वन नबी जीना, और नबियों पर, व आतल माला, और अपना माल दे, अला हुब्बी ही, उसकी मोहब्बत होते हुए, व ज़िल कुर्बा, ज़विल कुर्बा, कराबत वालों को, वल यतामा, और यतीमों को, वल मसाकीना, और मसाकीनों को, वब्न सबीली, और मुसाफिरों को, वसाइलीना, और सवाल करने वालों को, व फिर रिकाबी, और गर्दनों के छड़ाने में, व अक़ामस्सलाता व आतज़्ज़काता, और कायम करे नमाज को और अदा करे ज़कात को, वल्मूफ़ूना बिअहदिहिम इज़ा आहदू, और जो पूरा करने वाले हैं अपने अहद को जबकि वो अहद करें, वस्साबिरीना फ़िल बासाई, और सब्र करने वाले हैं सख्ती में, वज़र्राई, और तकलीफ़ में, वहीनल बास, और जंग के मौका पर, उलाइकल्लज़ीना सदकू, और यही जो लोग हैं जो सच्चे हैं, व उलाइका हुमुल मुत्तकून, और यही लोग मुत्तकी हैं। तो अब मेरी बहनों हम देखते हैं इस आयत की तशरीह। तो सबसे पहले आयत नंबर 177 जो है, इसमें लफ्ज़ अल बिर्रा जो आया है, बिर्रा इसके मायने हैं नेकी। अरबी ज़बान में इसके मायने बहुत वसी हैं, हर किस्म की नेकी इसके मफ़हूम में आ जाती है। तो मेरी बहनों मैं बताती चलूँ कि इस आयत के बारे में मुख्तलिफ़ कौल हैं। एक ये भी है कि जब यहूदियों ने शिरक की मज़म्मत और शिरक करने वाले की सज़ा का ऐलान कुरान मजीद की ज़बानी सुना तो कांप उठे कि हम तो बहुत बैतुल मुक़द्दस की तरफ रुख करके इबादत करते हैं, हम तो आसमानी किताब की पैरवी करते हैं, हम पर अज़ाब क्यों नाज़िल होगा। इस आयत में उनकी कटहुज्जती का जवाब दिया गया। इसमें नेकी का जामिया तसव्वुर दिया गया है कि नेकी महज़ परस्तश का नाम नहीं और ना किसी ख़ास सिमत की तरफ रुख करके इबादत करने का नाम है, बल्कि इस्लाम के नज़दीक असल नेकी अकीदा और अमल की दुरुस्तगी है। जब तक इंसान का अकीदा दुरुस्त नहीं होता उसका कोई अमल काबिल कबूल नहीं है। तो अकीदा क्या है? अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि सबसे पहले मन आमना बिल्लाही, कि अल्लाह पर ईमान और ईमान लाओ, और ईमान ऐसा कि वो वहदहु ला शरीक है, उसका कोई शरीक नहीं, और पुख्ता यकीन अल्लाह पर और हर काम अल्लाह ही से होने का यकीन। फिर क़यामत के दिन पे यकीन कि क़यामत आनी है, मर जाएंगे और फिर दोबारा अल्लाह ताला ज़िंदा फरमाएंगे और अपने अमाल का हिसाब देना होगा। फिर फरिश्तों पर ईमान कि अल्लाह ताला की नूरी मखलूक हैं, हर लम्हा अल्लाह ताला की हमदो सना में मशगूल रहते हैं और अल्लाह ताला के हुक्म के पाबंद हैं। तमाम आसमानी किताबों पर ईमान और रसूलों पर ईमान, इनमें से किसी एक चीज़ का इनकार करने वाले के नेक अमाल की अल्लाह ताला के यहाँ कोई कबूलियत नहीं होगी। फिर यहाँ जिनका अकीदा दुरुस्त होगा, और यहाँ मैं ये भी वजाहत कर दूँ कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बासत के बाद उनको आखिरी नबी मानना भी कुरान ने हमें बता दिया है, और फिर जब तक हम उनको आखिरी नबी नहीं मानेंगे तब तक इंसान क्या है, उनका अकीदा दुरुस्त नहीं हो सकता। तो अब मेरी बहनों बेटियों और जो मुझे सुन रहे हैं,
عقیدے کے بعد اللہ تعالیٰ آیت کے آخر تک نیکیوں کی ایک اللہ تعالیٰ نے ترتیب سے بیان فرمایا ہے نیکی کے جو کام ہیں ان کو۔ تو سب سے پہلے جو نیکی ہے اس میں جو نیکی ذکر ہوتی ہے، سب سے پہلے جس کا ذکر ہوتا ہے اس آیت میں نیکی کا، تو وہ ہمیں وہ ہے مال کی محبت، کہ مال کی محبت ہوتے ہوئے بھی اسے اللہ کی راہ میں خرچ کرنا۔ اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کا ہمارا تصور اصل میں میری بہنوں یہ ہوتا ہے کہ باہر کسی غریب اجنبی کو ہم دیں گے تو وہ اللہ کی راہ ہوتا ہے، تو ایسا ہرگز نہیں ہے میری بہنوں۔ یہاں اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں ذوی القربہ، کہ اپنے رشتہ داروں کو دو۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مسکین کو صدقہ دینے میں صدقہ کا ثواب ہے، جس سے رحم کا رشتہ ہو اس کو صدقہ دینے میں دوہرا ثواب ہے، کیونکہ وہ صدقہ بھی ہے اور صلہ رحمی بھی۔ اور ایک اور حدیث ہے صحیح بخاری کی، حضرت ابو مسعود رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مسلمان آدمی کا اپنے گھر والوں پر ثواب سمجھتے ہوئے خرچ کرنا صدقہ ہے۔ سبحان اللہ، کہ انسان خرچ تو کرتا ہے اپنے گھر والوں پر، لیکن وہ اللہ تعالیٰ کی اگر رضا کے لیے نیت صدقے کی کر لے گا تو اس پر بھی اسے ثواب ملے گا۔ تو میری بہنوں بیٹیوں، آیت میں جو لفظ آیا ہے علی حبہ، اس کے دو مطلب مفسرین فرماتے ہیں، یعنی اللہ تعالیٰ کی، ایک تو مطلب یہ کہ یعنی اللہ کی محبت پر۔ تو اس سے معلوم ہوا کہ مال خرچ کرنا ہی مطلوب نہیں، بلکہ اللہ تعالیٰ کی رضا حاصل کرنے کے لیے مال کا خرچ کرنا۔ اور پھر دوسرا جو معنی ہے اس کا یہ بھی لیا گیا ہے کہ انسان کو مال سے محبت ہو اور اس کی خواہش بھی ہو، وہ اپنی دل پسند چیزوں پر خرچ کرنا چاہتا ہو، لیکن اللہ تعالیٰ کے حکم کے آگے سر جھکا دے، اپنی خواہشوں کو دبا کر اس کی راہ میں خرچ کرے، ذاتی شوق کو اللہ تعالیٰ کے حکم پر قربان کر دے، تو یہ ہے میری بہنوں مومن کی خوبی۔ یہاں میں یہ بھی وضاحت کرتی چلوں کہ باہر والے کو تو دوسروں کے حالات کا علم نہیں ہوتا، لیکن جو رشتہ دار ہوتے ہیں وہ تو ایک دوسرے کو اچھی طرح سے جانتے ہوتے ہیں، تو اس لیے جن کو اللہ تعالیٰ نے جن کو مال دیا ہوتا ہے ان کو چاہیے کہ وہ اپنے غریب عزیز رشتہ داروں کا ضرور خیال رکھیں، اور پھر جن پر خرچ کیا ہوتا ہے ان پر احسان نہ جتائیں، نہ ان کو تانا دیں، تب اللہ تعالیٰ کی رضا حاصل ہوگی، ورنہ کچھ حاصل نہ ہوگا۔ تو میری بہنوں، یہاں میں آپ لوگوں کو افضل صدقے کے بارے میں ایک حدیث سنانا چاہوں گی۔ صحیح بخاری کی یہ حدیث ہے اور صفحہ نمبر ہے 191، اور جلد نمبر 1 میں ایک شخص نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کون سا صدقہ ثواب کے اعتبار سے سب سے بڑا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ کہ تو ایسے وقت میں صدقہ کرے جب کہ تو تندرست ہو، اور خرچ کرتے وقت نفس جو ہے کنجوس بن رہا ہو، تجھے تنگ دستی کا ڈر ہو اور مالداری کی امید لگائے بیٹھا ہو، اور صدقہ کرنے میں اتنی دیر نہ لگا کہ جب روح حلق کو پہنچنے لگے تو کہنے لگے کہ فلاں کو اتنا دے دینا، اب تیرے دینے اور اعلان کرنے سے کیا ہوگا، اب تو فلاں کا ہو ہی چکا۔ مطلب اس کا یہ ہے کہ سب سے افضل صدقہ وہ ہوتا ہے کہ جب انسان تندرستی کی حالت میں ہو اور پھر وہ خرچ کرے اللہ کی راہ میں، کیونکہ شیطان انسان کو ورگلاتا ہے کہ خرچ کرو گے تو مال کم ہو جائے گا، غریب ہو جاؤ گے، خوب مالدار ہو جاؤ پھر خرچ کرنا، لیکن خرچ کرنے والا جو شخص ہوتا ہے وہ نفس کی کوئی بات نہیں مانتا اور اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے خرچ کرتا چلا جاتا ہے۔ تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ موت کے وقت صدقہ کرنا اور کہنا کہ فلاں فلاں کو اتنا دے دینا، اس کی وہ حیثیت نہیں رہتی جو تندرستی میں خرچ کرنے کی تھی۔ اب دوسروں کو کیا دے رہے ہو، اب تو دوسروں کا ہو ہی چکا۔ تو آگے میری بہنوں، یتیموں پر مال خرچ کرنے کی فضیلت بیان کی گئی ہے۔ قرابت داروں کے بعد یتیموں کا ذکر فرمایا گیا۔ یتیم ان بالغ بچوں کو کہا جاتا ہے جن کا باپ نہ ہو۔ یہاں میں یہ وضاحت کرتی چلوں کہ جب تک بچہ یا بچی بالغ نہیں ہوتے تو وہ یتیم کہلاتے ہیں، جب ان کا باپ فوت ہو جائے، لیکن جب سے ہی بچے بالغ ہو جاتے ہیں تو وہ یتیم نہیں رہ جاتے۔ تو یتیم بچے عموماً ضرورت مند ہوتے ہیں، ان پر خرچ کرنے کا خصوصی خیال رکھا جائے۔ تو میری بہنوں، جو بچے یتیم ہو جاتے ہیں ان کا غم بہت زیادہ ہوتا ہے، اور وہ غم تو وہی جانتے ہیں۔ تو میں یہاں آپ لوگوں کو یہ بھی بتاتی چلوں کہ عرب میں زمانہ جاہلیت میں یتیموں کے ساتھ بہت برا سلوک کیا جاتا تھا، ان کو منحوس سمجھا جاتا تھا، گھروں میں سے دھکے دے کر نکال دیا جاتا تھا، ان کا مال کھا لیا جاتا تھا۔ لیکن جب اسلام آیا تو اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں مختلف جگہ پر یتیم کا ذکر فرمایا، یتیم کے مال کے بارے میں، اس کے ساتھ اچھا سلوک کرنے کے بارے میں، اور احادیث میں بھی
यतीम के साथ बेहतरीन सलूक का हुक्म फरमाया गया है। तिरमिज़ी की हदीस है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिस किसी ने यतीम के सर पर हाथ फेरा और सिर्फ़ अल्लाह की रज़ा के लिए ऐसा किया तो हर बाल जिस पर हाथ गुजरेगा उसके बदले नेकियां मिलेंगी। और सही बुखारी में है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मैं और यतीम की कफ़ालत करने वाला जन्नत में इस तरह साथ होंगे। तो उस मौका पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शहादत की उंगली और अंगूठे के साथ वाली उंगली मिलाकर दिखाई, यानी जैसे ये दो उंगलियां साथ साथ हैं इसी तरह मैं और यतीम की कफ़ालत करने वाला जन्नत में साथ होंगे। लेकिन अफसोस कि आज भी लोग यतीम पर माल खर्च करने की बजाय उसका माल खा जाते हैं, मिरास में जो हिस्सा मिलता है उसको दबा जाते हैं, बल्कि अपनी औलादों के नाम करवा लेते हैं। तो मेरी बहनों, ऐसा क्यों होता है? इस वजह से कि कुरान से दूरी, हदीस का इल्म नहीं है। इस वजह से आज हमारे माशरे में हमारे मामलात बिगड़े हुए हैं। उलमा इकराम फरमाते हैं कि अगर 25% दीन नमाज रोज़े में है तो 75% दीन आम मामलात में है। और सोचें, अगर हमारे मामलात दूसरों के साथ दुरुस्त नहीं होंगे तो हम कैसे पूरे के पूरे दीन में दाखिल हो सकते हैं। इसलिए मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करती हूँ कि कुरान की दावत को आम करें, ख़ुद भी कुरान के साथ जुड़ें और दूसरों को भी कुरान के साथ जोड़ें, क्योंकि मुझे यकीन है जब हम मुसलमानों को कुरान के जो अल्लाह ताला के कुरान में अल्लाह ताला के हुक्म और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहदीस जब मालूम होगी तो इंशाअल्लाह हमारे मामलात दुरुस्त हो जाएंगे। तो आगे जी, मसाकीन पर माल खर्च करने का ज़िक्र। जिन लोगों के पास कुछ भी ना हो उनको मस्कीन कहा जाता है। इनमें बहुत से वो लोग होते हैं जो अपनी हाजत किसी पर ज़ाहिर नहीं करते, दुख तकलीफ़ में भूखे प्यासे वक़्त गुजार लेते हैं, लेकिन किसी से सवाल नहीं करते, किसी के आगे हाथ नहीं फैलाते। ऐसे लोगों पर ख़र्च करना बहुत ज़्यादा सवाब है। तो ऐसे लोगों के बारे में मालूम करके उनकी मदद ज़रूर करनी चाहिए, क्योंकि जिनको आदत होती है वो तो सवाल करके अपनी हाजत पूरी कर लेते हैं, मगर जो सफ़ेद पोश होता है, इज़्ज़तदार होता है, वो लोगों से सवाल भी नहीं करता। और फिर मुसाफिर पर माल खर्च करने के बारे में फ़रमाया गया है कि इब्न सबील अरबी में मुसाफिर को कहा जाता है। बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि मुसाफिर के पास सफ़र में ख़र्च ख़त्म हो जाता है, माल चोरी हो गया, तो अब उसे किसी शख्स के बारे में तो कभी हम में से जब भी कभी किसी ऐसे शख्स के बारे में मालूम हो जाए जो मुसाफिर हो और रास्ते में उसके साथ कोई हादसा पेश आ गया और उसका माल उससे जाता रहा, तो उस पर ख़र्च करने का एहतमाम किया जाए, क्योंकि ये नेकी के कामों में है। यहाँ मैं ये वजाहत करती चलूँ कि बेशक मुसाफिर अपने घर में मालदार हो, दौलत की वजह से वो गनी हो, लेकिन अगर सफ़र में किसी भी हादसे की वजह से ज़रूरतमंद हो गया तो उसकी ज़रूरत पूरी करना सवाब के कामों में है। और फिर है जी, सवाल करने वालों को देने का हुक्म। तो इन लोगों में कई किस्म के लोग होते हैं, कुछ तो वाकई ज़रूरतमंद होते हैं, उनको तो देना चाहिए, ऐसे ही लोगों को देने में सवाब है। और कुछ ऐसे होते हैं कि उनके बारे में यकीन तो नहीं है कि वो हाजतमंद है, लेकिन उसका ज़ाहिरी हाल देख कर ज़्यादा घमान ही यही होता है कि वो ज़रूरतमंद है, तो उनको भी देना दुरुस्त है। तो तीसरी किस्म के जो लोग हैं मेरी बहनों, वो हैं जिन्होंने मांगने को अपना पेशा बना रखा होता है। तो ऐसे लोगों को हरगिज़ ना दिया जाए। दुनिया में तो ये ऐसे लोग सवाल करने वाले जो हैं बेआबरू होते ही हैं, लेकिन क़यामत के दिन भी ये बेआबरू होंगे। सही मुस्लिम की हदीस है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिसने लोगों से उनके मालों का सवाल इसलिए किया कि माल ज़्यादा जमा हो जाए, तो वो आग के अंगारों का सवाल करता है जो दोज़ख में उसे मिलेंगे, अस्तग़फिरुल्लाह, अब चाहे कम करे या ज़्यादा करे। और सही बुखारी की हदीस है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इंसान दुनिया में बराबर सवाल करता रहता है, यहाँ तक कि वो क़यामत में इस हाल में आएगा कि उसके चेहरे पर गोश्त की एक बोटी भी ना होगी। तो मेरी बहनों, में यहाँ ये भी बताती चलूँ कि हमारे यहाँ अब इतने बेकारी हो गए हैं कि सफ़र के दौरान यहाँ गाड़ी रुकी वहाँ मांगने वालों का रश लग जाता है। यहाँ घरों में भी कुछ बैल देकर मांग रहे होते हैं, तो उनकी नफ़ी बस यूँ ही कर सकते हैं हम लोग कि उनको कुछ ना दें, लेकिन ज़बान से उनको बुरा भला भी ना कहें, क्योंकि बाज़ लोगों का ये होता है कि उनको बहुत बुरे अंदाज में बात कर रहे होते हैं या गाली से दे के बात कर रहे होते हैं, तो ये भी दुरुस्त नहीं है। बस उनकी अगर देना तो बिल्कुल नहीं चाहिए, इनको जो पेशावर फ़कीर होते हैं, मांगने वाले होते हैं, इनको बिल्कुल नहीं देना चाहिए। लेकिन ये इस चीज़ का हमें ज़रूर ख्याल रखना चाहिए कि अगर वो सवाल करें तो या तो हिकमत के साथ किसी अच्छे अंदाज में
को मना कर दें या फिर कम से कम हम खामोश रहें। तो आगे है जी, ग़ुलामों की आज़ादी में माल खर्च करना। माल खर्च करने के सिलसिले में सबसे आखिर में वफ़िर रिकाब फरमाया। रकाब रकबा की जमा है और रकबा गर्दन को कहते हैं। तो मुफस्सिर इब्न कसीर लिखते हैं कि ऐसा ग़ुलाम जो किसी की मलकियत में हो और उसका मालिक कहे कि इतना माल मुझे तुम दे दो तो तुम आज़ाद हो, तो ऐसे ग़ुलाम को मकातिब कहा जाता है। तो फिर ऐसे ग़ुलाम को आज़ाद करवाना भी खैर के कामों में है। इस पर भी अल्लाह ताला अजर अता फ़रमाएंगे। और बाज़ मुफस्सिरीन फरमाते हैं कि कैदियों की जानों का फ़िदिया देकर उनको छुड़ा लेना या ग़ुलाम ख़रीद कर आज़ाद करा देना भी इसमें शामिल है। और बाज़ उलमा इकराम फरमाते हैं कि अब ग़ुलाम और बांदियों वाला दौर नहीं है, क्योंकि ना वो इस तरह से अल्लाह ताला के लिए जिहाद होता है और ना इंसान किसी इंसान का मालिक है। तो बाज़ उलमा इकराम फरमाते हैं कि आज के दौर में भी जो बेगुनाह लोग जेलों में कैद हैं, साल हर साल से वो बड़े बेचारे बेगुनाह कैद काट रहे होते हैं, तो उन पर भी पैसा खर्च करके उनको छुड़वाना इसमें आ जाता है। क्योंकि दौर कोई भी हो, किसी बेबस, मजबूर और बेगुनाह की मदद करना खैर के कामों में शामिल है। तो अब अल्लाह ताला फरमा रहे हैं नमाज और ज़कात के बारे में। तो मेरी बहनों, बेटियों जो मुझे सुन रहे हैं, अकायद की दुरुस्तगी और माल खर्च करने के बाद नेकी के दूसरे हिस्से में यानी अबादतों का दूसरे हिस्से में अबादतों का ज़िक्र फरमाया है। तो अबादत में सबसे बड़ी अबादत बदनी और माली कुर्बानी है। बदनी अबादत की सूरत में नमाज है और माली अबादत की सूरत में ज़कात है। नमाज की बहुत ज़्यादा खूबियाँ कुरान पाक में मुख्तलिफ़ मकामात पर बयान फरमाई गई हैं और अहादीस में भी बेशुमार फ़ायदे हमें मिलते हैं नमाज के। और फिर नमाज ही जो है वो मोमिन और काफिर में फ़र्क करती है। नमाज इस्लामी माशरे की एक अहम कड़ी है। नमाज इंसान को बदी और बेहयाई से रोकती है, नाफरमानी से बाज रखती है। नमाज एक मोमिन की महराज है, रूहानी, अखलाकी और समाजी ज़िंदगी में आदमी को तक़वियत बख्शती है। माली अबादत में ज़कात सबसे बुनियादी अबादत है और हर साहिब इस्ताअत पर फ़र्ज़ है कि वो साल में एक मरतबा अपनी दौलत का 2.5% हिस्सा अल्लाह की राह में मुस्तहिक लोगों के लिए निकाल दे, तब उसका बाकी माल का माल पाक होगा। अगर कोई साहिब माल ज़कात नहीं देता तो उसका माल पाक नहीं होगा। ज़कात ना अदा करने वालों के बारे में कुरान और हदीस में बहुत वाइदे आई हैं। तो हर एक को चाहिए जिस पर ज़कात वाजिब होती है वो ज़रूर ज़कात अदा करे। कुरान पाक की ये मुकर्रर की हुई ज़कात इस कदर ज़रूरी और फ़ायदेमंद है कि अगर मुसलमान पूरी तरह इसकी पाबंदी करें तो उम्मत का कोई शख्स फाके में नहीं रह सकता। बेरोज़गारी के हाथों तंग आकर ख़ुदकुशी की नौबत नहीं आ सकती और ना कोई दर बदर भीख मांगता नज़र आए। तो सारी उम्मत जो है मजमूई तौर पर मजबूत नज़र आए और हर तरफ अमन हो, हमारे माशरे में बेरारवी, तंगदस्ती, बेबसी ना रहे और इससे तरक्की की राहें भी खुल जाएंगी। कि इस्लाम में इन फ़राइज़ की हैसियत कितनी अहम है, इनकी अदायगी के बगैर इस्लामी सोसाइटी का तसव्वुर ही नहीं पैदा होता। तो मेरी बहनों, बेटियों जो मुझे सुन रहे हैं, अगर कोई इन फ़राइज़ को अदा नहीं करता तो ऐसे लोगों का शुमार फासिकों में होता है और अगर कोई खुदा न खास्ता इनका इनकार करता है तो ऐसा शख्स दायरा इस्लाम से खारिज तसव्वुर किया जाता है। अल्लाह ताला हम सबको फ़राइज़ व वाजिबात की पाबंदी करने वाला बना दे, आमीन। तो मेरी बहनों, अकायद, मामलात और इबादत का ज़िक्र करने के बाद अल्लाह ताला अखलाक का ज़िक्र फरमा रहे हैं। तो इंसान के अखलाक अच्छे होने की सबसे बड़ी खूबी ये है कि वो अहद, कौल व इक़रार और वादे का पूरा पाबंद रहे कि जब भी किसी से वादा करे तो उसे पूरा करना नहायत ज़रूरी है, क्योंकि अहद को पूरा करने की शरीयत में बड़ी अहमियत आई है। हज़रत अनस रज़ियल्लाहु अन्हु ने बयान फरमाया कि बहुत कम ऐसा हुआ है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें खुतबा दिया हो और ये ना फरमाया हो, ख़बरदार उसका कोई अमान नहीं जो अमानतदार नहीं और उसका कोई दीन नहीं जो अहद का पूरा नहीं। तो मेरी बहनों, बेटियों, अहद की कई सूरतें हैं। मसलन इंसान का जो मुआहदा है अपने रब के साथ हो या दूसरे इंसानों के साथ हो, तमाम अहदों को पूरा करना इंसान पर लाजमी है। मसलन अल्लाह ताला से हमने जो अहद कर रखे हैं और वो अहद कैसे हैं जो हमने अल्लाह ताला से किए हुए हैं कि जब हमने ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ लिया कि अल्लाह तेरे सिवा कोई इबादत के लायक नहीं, तू हमारा खालिक भी है और माबूद भी है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं,
تو اور پھر انسان کا اب حق ہے کہ ہم ان عہدوں کو پورا کریں۔ اور پھر دوسرا ایک تو میں یہ وضاحت کرتی چلوں کہ لا الہ الا اللہ جب ہم پڑھ لیتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ نہیں ہے کوئی عبادت کے لائق سوائے اللہ کے، کہ اللہ ہی ہمارا معبود ہے، عبادت کے لائق ہے۔ اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پورا کلمہ تب ہوگا محمد الرسول اللہ کہ اللہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں۔ اور پھر میرے بہنوں جب ہم نماز پڑھتے ہیں تو نماز میں پانچوں وقت ہم کیا کہہ رہے ہوتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں، تجھی کو مصیبت کے وقت پکارتے بھی ہیں۔ اور لیکن حال ہمارا یہ ہوتا ہے کہ جب کوئی مصیبت پریشانی ہم پہ آ جاتی ہے تو ہم پھر دوسروں کی طرف دیکھتے ہیں کہ فلاں بزرگ میں میری حاجت پوری کر دے گا یا کروا دے گا۔ تو میری بہنوں یہ عہد کے آفائے عہد نہیں ہے کہ ہم نے جب عہد کر لیا کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے تو پھر ہم نے اسی ہی کی عبادت کرنی ہے۔ اور جب ہم مانگتے ہیں اللہ تعالیٰ سے کہ ہم اللہ تعالیٰ تیرے سے مدد مانگتے ہیں تو پھر جو بھی پریشانی جو بھی مصیبت آئے ہم نے اللہ ہی کی طرف رجوع کرنا ہے۔ اور دوسرا انسانوں کے ساتھ جو ہمارے وعدے ہوتے ہیں ان میں بہت سارے ہم نے انسانوں کے ساتھ بھی وعدے کیے ہوتے ہیں اور بہت ساروں کو ہم کر کے بھول بھی جاتے ہیں وعدوں کو، کیونکہ عہد کو توڑنا تو ہم بہت ایک معمولی سی بات سمجھتے ہیں۔ حالانکہ ہماری بات جان فرماتی ہوتی تھی کہ اگر ہم نے کسی سے یہ کہا کہ میں کل آپ کے پاس آؤں گی تمہارے گھر میں تو یہ ہمارا اس سے وعدہ ہو جاتا ہے۔ ضروری نہیں ہے کہ ہم ہاتھ اٹھا کر کہیں کہ میں وعدہ کرتی ہوں کہ میں کل تمہارے گھر آؤں گی، زبان سے کی ہوئی بات وعدے ہی میں ہوتی ہے۔ تو اگر کسی وجہ سے ہم اس کے وعدے کے مطابق اس کے گھر میں نہیں جا سکتے یا کوئی بھی اینی ون ہم نے اس سے وعدہ کیا ہے کسی کام کا کوئی چیز دینے لینے کا تو پھر ہمیں ضرور اس سے معذرت کرنی چاہیے۔ لیکن ہم تو ان باتوں کو سمجھتے ہی کچھ نہیں ہیں، چلے گئے تو ٹھیک ہے، اگر نہ جا سکے تو کوئی بات نہیں۔ اس طرح اور بہت سارے چھوٹے چھوٹے جو معاملات ہمارے روزمرہ کی زندگی میں ہوتے ہیں، ہمارے زندگی میں پیش آتے ہیں، تو اس میں بھی ہم عہدوں کی پابندی نہیں کر رہے ہوتے۔ اور پھر افسوس اوپر سے یہ ہے کہ عہد توڑ کے پھر ہم شرمندہ یا اس پہ افسوس بھی نہیں کرتے۔ تو اس طرح میری بہنوں ہم نے اپنے عزیز و اقارب اور عام انسانوں سے بھی بہت سے ہمیں وعدے کرنے پڑتے ہیں، اور وعدوں سے مراد وہ ذمہ داریاں بھی ہوتی ہیں جنہیں پورا کرنا ہم اپنے اوپر لازم کر لیتے ہیں، کہ بزرگوں کی خدمت اور فرما برداری، بچوں کی تعلیم و تربیت، اس کے علاوہ ہمارے اوپر یہ ذمہ داری بھی عائد ہوتی ہے کہ جو کام ہمارے سپرد کیا گیا ہے اسے بھی ہم پوری ایمانداری کے ساتھ اور وقت کے مطابق اسے پورا کریں۔ یا پھر کہیں ہم جاب کر رہے ہوتے ہیں، ملازمت کر رہے ہوتے ہیں، وہاں سے حاصل کی ہوئی جو تنخواہ یا معاوضے کے بدلے میں ہمیں جو ڈیوٹی ہمارے ذمہ لگائی گئی ہوتی ہے اس کام کو بھی ہم اگر پوری طرح سے کریں گے تو یہ عہد کی وعدے کی پابندی ہم کر رہے ہوتے ہیں۔ اگر اس میں بھی ہم کمی کوتاہی کر رہے ہوتے ہیں تو یہ بھی عہد کے خلاف ورزی ہوتی ہے۔ حالانکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے میری بہنوں فرمایا ہے کہ جس شخص کے اندر 4 خصلتیں ہوں گی وہ خالص منافق ہوگا، اور جس میں ان میں سے ایک خصلت ہوگی تو یوں مانا جائے گا کہ اس میں نفاق کی ایک خصلت ہے جب تک کہ اسے چھوڑ نہ دے۔ اور سب سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب اس کے پاس امانت رکھی جائے تو خیانت کرے، اور دوسرا جب بات کرے تو جھوٹ بولے، اور تیسرا جب عہد کرے تو دھوکہ دے یعنی وعدہ خلافی کرے، اور چوتھا جب جھگڑا کرے تو گالیاں دے۔ تو میری بہنوں نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں اگر ان 4 عادتوں میں سے کوئی ایک عادت بھی کسی میں ہوگی تو وہ اس میں منافقت کی ایک نشانی پائی جائے گی۔ لیکن بدقسمتی سے اکثر انسان اس معاملے میں بہت پست ہو گئے ہیں۔ انفرادی اور اجتماعی دونوں صورتوں میں عہد کی پاسداری کا خیال نہیں رکھا جاتا، نہ وعدے کو وعدہ سمجھا جاتا ہے۔ حد تو یہ ہے کہ تحریری طور پر بھی کیے گئے معاہدے توڑ دیے جاتے ہیں، حالانکہ اس آیت سے ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ عہدوں کا پورا کرنا اصل نیکیوں میں ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو عہدوں کو پورا کرنے والا بنا دے، آمین۔ اور آیت کے آخر میں صابرین کی فضیلت بیان فرمائی گئی ہے۔ صابرین صبر کرنے والے یعنی ہر پریشانی، ہر مشکل اور ہر تکلیف کا مقابلہ کرنے والے، اور ثابت قدمی سے صحیح راہ پر قائم رہنے والے۔ اور صابرین کے ساتھ جو لفظ آیا ہے باساؤ، تو اس کا تعلق مالی پریشانیوں سے ہے۔ تو عملی زندگی میں انسان کو طرح طرح کی تکلیفوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے، جیسے بے روزگاری ہے، غربت ہے، معاشی بدحالی اور بہت ساری پریشانیاں ہیں جو انسان کو روزانہ پریشان کرتی ہیں، جیسے بچوں کی تعلیم و تربیت کا مسئلہ، ان کی شادی بیاہ کے مسئلے، اور بہت ساری ضروریات ہیں جو انسان کو تنگ کرتی ہیں۔
تو پھر ایسی روزمرہ کی تکلیفوں پر صبر کرنا نیکیوں میں شامل ہے۔ اور دوسرا لفظ وَالضَّرَّاءِ تکلیف، اس کا مطلب تکلیف ہے اور اس کا تعلق جسمانی بیماریوں سے ہے اور تکلیفوں سے ہے۔ جیسے کبھی انسان طرح طرح کی بیماریوں اور جسمانی تکلیفوں میں مبتلا ہو جاتا ہے، کبھی خود بیمار پڑ گیا تو کبھی گھر کا کوئی دوسرا فرد بیمار ہو گیا، کبھی اولاد بچوں میں سے کوئی بیمار ہو گیا، پھر اس کے علاج معالجہ ایک الگ پریشانی کا باعث بن جاتا ہے، تو تب بھی انسان کو چاہیے کہ صبر کرے۔ اور پھر حین الباسی لڑائی کے وقت، یعنی اللہ کی راہ میں دشمن سے جنگ کرتے وقت، کہ جب جنگ کے وقت کافروں سے مقابلہ ہو اس وقت جم کر ثابت قدمی سے مقابلہ کرے۔ سورہ انفال میں اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں اے ایمان والو جب تم کسی جماعت سے مقابلہ کرو تو ثابت قدم رہو اور اللہ کا خوب کثرت سے ذکر کرو، امید ہے کہ تم کامیاب ہو جاؤ گے۔ میری بہنوں بیٹیوں، یہ آج بڑی غور طلب ہے جس میں اللہ تعالیٰ نے نیکی کا اسلامی تصور بیان فرما دیا کہ عقیدہ درست رکھنا، پھر مال خرچ کرنا اور کہاں کہاں خرچ کرنا یہ بھی بتا دیا، پھر نماز اور زکوٰۃ کو پابندی سے ادا کرنا، پھر عہدوں کو پورا کرنا اور ہر طرح کے حالات میں صبر کرنا۔ تو میری بہنوں بیٹیوں، آج ہم اپنے آپ کا جائزہ لیں تو معلوم ہوتا ہے کہ ہمارا تو اللہ سے رشتہ ہی بڑا کمزور ہے، کہ جب کوئی پریشانی آئی تو ادھر ادھر بھاگنے لگے کہ شاید کوئی دوسرا ہماری پریشانی دور کر دے، حالانکہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اے میرے بندے میں تیری شہرگ سے بھی زیادہ قریب ہوں، مجھے پکار۔ اور اگر پھر مال خرچ کرتے ہیں تو اس میں بھی دکھاوا، اور پھر جس پر خرچ کرتے ہیں تو اس پر پھر احسان جتاتے ہیں اور یاد رکھتے ہیں، اور یہ سوچ بھی ہماری پھر ہوتی ہے کہ اب اس کے ساتھ احسان کیا ہے تو یہ تو میری ہر سچی جھوٹی بات میں حمایت کرے۔ پھر اپنی نمازوں اور زکوٰۃ کا حال دیکھ لیں تو اس میں بہت پیچھے ہیں، اور عہدوں کو توڑنا تو ہمارے نزدیک ایک معمولی بات ہے۔ لیکن میری بہنوں، جو کوئی بھی یہ تمام نیک کام اللہ تعالیٰ کی رضا حاصل کرنے کے لیے کرے گا تو پھر اللہ تعالیٰ آیت کے آخر میں فرما رہے ہیں کہ پھر یہی لوگ ہیں جو سچے ہیں اور یہی لوگ ہیں جو متقی ہیں اور پرہیزگار ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنی رضا والے کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور قرآن و حدیث کے مطابق ہم سب کو اپنی زندگیاں گزارنے کی توفیق عطا فرما دے، آمین ثم آمین۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ صلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد وآلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین، آمین ثم آمین۔